अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फ़रज़ीन अमीन। हम अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पे आपको रिपोर्ट कराते रहें और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि काबुल के अंदर तालिबान दाखिल हो चुके हैं। आप सुबह से ये न्यूज़ ज़रूर सुन रहे होंगे, लेकिन तालिबान तब तक सिर्फ आउटस्कर्ट्स पे मौजूद थे और अब तालिबान फॉर्मली काबुल में एंटर कर रहे हैं और इंटरिम गवर्नमेंट बन रही है जो इनके साथ नेगोशिएट करेगी। अशरफ गनी भाग चुके हैं अफ़गानिस्तान से। हमने कल वाली अपनी वीडियो में भी आपको बताया कि कहीं मौजूद नज़र नहीं आ रहा है अशरफ गनी पूरे अफ़गानिस्तान में, और ये रूमर्स हैं कि अशरफ गनी दरअसल अफ़गानिस्तान में है ही नहीं और अपने लोगों को अबैंडन करके भाग चुके हैं। यहाँ हमने ये देखा कि पहले वो रोना रोते रहे कि वो रेजिग्नेशन नहीं देंगे और वो लड़ेंगे, लेकिन जब उनकी जान पर आई, जब काबुल के बिल्कुल बाहर आके खड़े हो गए तालिबान, तो तब अब अफ़गानिस्तान से अशरफ गनी इस्तीफ़ा देकर भाग चुके हैं। हमारी वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि किस पोजीशन पे हैं इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान। 5 स्पेशल मैसेजेस दिए गए हैं तालिबान की जानिब से तमाम लोगों को, ख़ासकर उन लोगों को जो काबुल में रह रहे हैं इस वक्त। वो 5 मैसेजेस क्या हैं और तालिबान के साथ तालिबान के अफ़गानिस्तान में एंटर होते ही इंटरनेशनल मीडिया किस तरीके से इस चीज़ को ले रहा है और क्या इंटरनेशनल मीडिया तालिबान को रिकग्नाइज़ करेगा या नहीं करेगा। सबसे पहले हम आ जाते हैं इस पॉइंट पे कि इस वक्त तालिबान कहाँ मौजूद है। तालिबान काबुल में एंटर हो चुके हैं ऑल अराउंड अफ़गानिस्तान। अगर आपको हम मैप्स पे बार बार दिखाते रहे हैं, ऑल अराउंड अफ़गानिस्तान में पूरा कंट्रोल इस वक्त तालिबान का इस्टेब्लिश हो चुका है। कंट्री कैपिटल हैज़ फॉलन और कंट्री का जो कैपिटल है काबुल इस वक्त तालिबान के पास आ चुका है। साथ ही साथ आपको बता दें कि जो स्पोक्स पर्सन हैं तालिबान की जानिब से, उन्होंने सुबह से 5 बेसिक मैसेजेस दिए थे जो गवर्नमेंट को भी एड्रेस कर रहे थे और जो लोगों को भी एड्रेस कर रहे थे। सबसे पहली बात जो उन्होंने की अशरफ गनी को एड्रेस करते हुए वो ये की थी कि अशरफ गनी और दीगर लीडर्स को तालिबान की जानिब से ये पैगाम दिया जाता है कि वो अफ़गानिस्तान में रहें और तालिबान के साथ मिलकर आगे काम करें, जिसको ऑब्वियसली जो है रिफ्यूज़ करते हुए अशरफ गनी ने अपना इस्तीफ़ा दिया है और अब वो भाग चुके हैं। आगे अवाम में इस वक्त क्योंकि बहुत ही ज़्यादा खौफ व हिरास नज़र आ रहा है, ख़ासकर काबुल में जो इस वक्त ज़्यादातर लोग रहते हैं वो लोग थे जो तालिबान से भाग कर सारी दूसरी सिटीज़ से काबुल में रिफ्यूज ले चुके थे कि काबुल में आके वो महफूज रहेंगे। तो उन लोगों के लिए ये पैगाम दिया गया है तालिबान की तरफ से कि अगर आप काबुल से जाना चाहते हैं तो अपनी फोर्सेस को इनके लीडर्स की तरफ से कहा गया है कि काबुल से बाहर जाने वाले किसी भी इंसान को जानी या माली नुकसान नहीं होना चाहिए, वो बाहिफाजत काबुल से बाहर जा सकते हैं। काबुल के अंदर रहने वाले और अफ़गानिस्तान में दीगर रहने वाले लोगों के लिए मैसेज दिया गया है कि तालिबान की हुकूमत के अंदर अफ़गानिस्तान में इस वक्त जितने लोग मौजूद हैं उनकी जान और माल की हिफाजत की जाएगी। और कमांडोज़ को ख़ास एक मैसेज ये दिया गया है कमांडर्स को कि किसी भी किस्म की वायलेंस का इस्तेमाल काबुल में बिल्कुल भी ना किया जाए। अब आते हैं वो सबसे इम्पॉर्टेंट मैसेज जिसे दुनिया भर ने एक कंसर्न के तौर पर सामने लाया, ख़ुद पाकिस्तान या हम अपनी वीडियोज़ में भी इस चीज़ को बार बार हाईलाइट करते रहें। वो ख़वातीन के हकूक़ की बात थी। ख़वातीन के हकूक़ को भी ऑलरेडी एड्रेस करते हुए तालिबान कह रहे हैं कि तालिबान की हुकूमत में ख़वातीन को पढ़ने की भी इजाज़त दी जाएगी और काम करने की भी इजाज़त दी जाएगी, लेकिन एक ड्रेस कोड के साथ, वाइल वेयरिंग अ हिजाब। वी विल रिस्पेक्ट वुमेन्स राइट्स एंड अलाउ देम टू एजुकेट एंड वर्क वेयरिंग अ हिजाब। जो उनकी जो स्टेटमेंट है उसकी जो ट्रू ट्रांसलेशन है वो ये दी गई है दैट वी विल रिस्पेक्ट वुमेन्स राइट एंड अलाउ देम टू एजुकेट एंड वर्क वेयरिंग हिजाब। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है अफ़गानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखते हुए या तालिबान के कॉन्टेक्स्ट में देखते हुए, जो शदीद ख़िलाफ़ रहे हैं ख़वातीन के पढ़ाई के या फिर वर्किंग एरिना में आदमियों के साथ काम करने के। लेकिन यहाँ उन्होंने अपना स्टांस बिल्कुल ही बदल लिया है और ये कहा है कि ख़वातीन को पढ़ने की भी इजाज़त होगी और साथ ही साथ ख़वातीन काम भी कर सकेंगी। अब आगे जो हम आपको सबसे इम्पॉर्टेंट बात बताने जा रहे हैं वो ये है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी इस चीज़ को किस तरीके से रिएक्ट कर रही है। आज सुबह से हम इस न्यूज़ को फॉलो कर रहे हैं और पिछले 2 महीने से इस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा क्लियरली एक मैसेज दिया गया था इंटरनेशनल कम्युनिटी की तरफ से कि अगर फोर्सफुली
جبر کے ساتھ طالبان کابل کے اندر انٹر کرتے ہیں اور اپنی حکومت بناتے ہیں تو انٹرنیشنل کمیونٹی ان کو ریکگنائز نہیں کرے گی، لیکن طالبان نے ایسا نہیں کیا۔ وہ آؤٹ اسکرٹس پر بیٹھے رہے کابل کے اور تب تک اندر نہیں آئے جب تک اشرف غنی خود استعفیٰ دے کر نہیں گئے، اور جو عبداللہ ہیں ان کی کاؤنسل آف ریکنسیلیشن کو ہیڈ کر رہے ہیں، جب تک ان کے ساتھ مشاورت نہیں شروع ہو گئی اور یہ بات ٹیبل پر نہیں آ گئی کہ اب انٹرم گورنمنٹ آ رہی ہے اور انٹرم گورنمنٹ کے اندر ایک پیسفل ٹرانزیشن آف پاور ہوگا، تب تک کابل کے اندر طالبان کی طرف سے جو گروپس تھے وہ آنا نہیں شروع ہوئے۔ اب آ گئے ہیں کیونکہ یہ پروپوزل ٹیبل پہ آ گیا ہے کہ ہم انٹرم گورنمنٹ فارم کر رہے ہیں جو پھر ٹرانزیشن آف پاور پہ کام کرے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ پاور شیئرنگ کی گورنمنٹ بنتی ہے یا خالی طالبان اس پوری گورنمنٹ کو ٹیک اوور کرتے ہیں، دس از یٹ ٹو بی سیڈ۔ لیکن انہوں نے فورسفل ریزورٹس کو کیونکہ کابل اندر آنے کے لیے استعمال نہیں کیا، تو انٹرنیشنل کمیونٹی از ناؤ ڈیو کہ وہ ان کے ساتھ کوآپریٹ کرے۔ امریکہ کی ہی اگر بات کریں تو امریکہ کی طرف سے ایک پیغام دیا گیا تھا کہ ان فیوچر جب آپ اپنی گورنمنٹ بنا لیں گے، اگر آپ کابل میں امریکن ایمبیسی کو اسپیئر کر دیتے ہیں، ان ٹچ رکھتے ہیں، وائلنس نہیں وہاں پہ کوئی شو کرتے، تو آپ کے ساتھ نیگوسیشن کی جا سکتی ہے۔ اور اب خود یو ایس اے نے اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ وہ طالبان کے ساتھ نیگوشیٹ کریں گے، اور جب آپ یہ ورڈ استعمال کر لیتے ہیں کہ آپ طالبان کے ساتھ کام کرنے کے لیے راضی ہیں تو آپ اپنا اپروول آلریڈی طالبان کو دے چکے ہیں، بیکاز دیر از نو ادر وے۔ ٹرکی کہ جو طیب اردگان ہیں وہ بھی اس وقت ان کا ریسنٹ سٹیٹمنٹ آیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ مل کر افغانستان میں ایک اچھی گورنمنٹ بنانے کی کوشش کریں گے، یعنی پاکستان اور ٹرکی وڈ سپورٹ کہ ایک بہتر گورنمنٹ آئے افغانستان میں، اور جو ریفیوجی کرائسس پاکستان کو اس وقت فیس کرنا پڑے گا اس میں رہنمائی دینے کے لیے ٹرکی سامنے آ گیا ہے۔ ٹرکی کی طرف سے ایک ٹوٹل سٹیٹمنٹ نہیں دی گئی کہ وہ افغانستان کے ساتھ کس طریقے سے کام کریں گے، لیکن گورنمنٹ کو پیسفلی فارمولیٹ کرنے کے لیے انہوں نے اپنی مدد کی وہ دے دی ہے آفر کہ وہ مدد کرنے کو تیار ہے۔ پھر بات کریں اگر یو کے کی، یونائٹڈ کنگڈم کی، تو یونائٹڈ کنگڈم نے اگلے ہفتے اپنا ایک سیشن بلایا ہے پارلیمنٹ کا کہ جس میں ڈسیشن لیا جائے گا کہ وہ طالبان کے ساتھ آگے کس طریقے سے ریلیشنز کو ٹیک اپ کریں گے۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس پورے ہفتے میں کہ کس طریقے سے نیگوسیشنز ہوتی ہیں۔ انٹرم گورنمنٹ جو فارم ہو رہی ہے افغانستان میں، وہ اور طالبان مل کر کیا اسٹریٹجی بناتے ہیں۔ ہم نے ایک اور ویڈیو بنائی تھی آپ سب کے لیے کہ جو افغانستان میں گورنمنٹ کی شکل ہوگی وہ کیا ہوگی، وہ 2 دن پہلے کی ویڈیو ہے، وہ بھی ہم نے بہت ڈیٹیل میں بات کی ہے کہ اگر پاور شیئرنگ کا کانسیپٹ یہ انڈورس کر لیتے ہیں جو انڈورس کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں تو کس قسم کی گورنمنٹ فارم ہوگی، وہ آپ ضرور دیکھیں، اس سے بہت زیادہ آپ کو انفارمیشن مل جائے گی اس سارے معاملات کے بارے میں۔ انڈیا اوور آل بہت زیادہ لاس والے اینڈ پر نظر آ رہا ہے۔ انڈیا نے جس چیز پر بیٹ کی وہ ساری کی ساری غلط ثابت ہوئی۔ اشرف غنی کی گورنمنٹ کو سپورٹ کرنے کے لیے 20,000 ٹروپس تک دینے کی بات کی تھی، پر اب وہ موقع رہا ہی نہیں ہے کیونکہ خود اشرف غنی چلے گئے ہیں، فورسز نے سرنڈر کر دیا ہے اور افغانستان کے اندر ایک نئی گورنمنٹ آ رہی ہے۔ یہ وہی ٹائم سرکل ہے جہاں سے افغانستان کی وار آن ٹیرر کی کہانی شروع ہوئی تھی۔ 2001 میں بھی طالبان کی حکومت تھی اور آج 20 سال کے بعد، 20 سال اپنی جنگ مسلط کیے رکھنے کے بعد امریکہ بہت بری طریقے سے شکست کھا چکا ہے افغانستان میں، اور افغانستان کے لوگ اپنا فیصلہ دینے والے ہیں۔ طالبان نے جو طالبان سے چھینا گیا تھا وہ واپس حاصل کر دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہاں کی عوام کیا طالبان کو ایکسیپٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی، کیا گورنمنٹ بنتی ہے اور کن بیسس پر بنتی ہے، وہ ہم آپ کو ضرور رپورٹ کرتے رہیں گے۔ تو گلوبل کرکس کی آگے آنے والی ویڈیوز کو ضرور دیکھیں، پاکستان کے لیے خاص اہمیت رکھتی ہیں۔ پاکستان نے آفر بھی دی ہے افغانستان کے میں جو جرنلسٹ ہیں اور جو ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں جو یہ محسوس کرتے ہیں کہ ان کی جانوں کو خطرہ ہے تو وہ پاکستان کے ذریعے اس خطے سے نکل سکتے ہیں۔ پاکستان انہیں ویزاز دینے کے لیے تیار ہے آن ارجنٹ بیسس کہ وہ پاکستان آئیں اور پھر پاکستان آنے کے بعد جس کنٹری جانا چاہیں وہاں چلے جائیں۔ سو دس از اپ جو آج ہو رہا ہے، اس ساری کہانی کا کرکس یہ ہے کہ طالبان ہیز won the 20 years of war and they're going to rule Afghanistan again۔ آپ کا کیا خیال ہے طالبان کے بارے میں بھی اور اس بارے میں بھی کہ اب پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔